औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं क्लास 8 के साइंस में से एक चैप्टर जिसका नाम है फ्रिक्शन। ये मैंने कल आपको पढ़ाया था। मैंने बोला था फ्रिक्शन किसको कहते हैं, जो दो चीज़ों के दरमियान रगड़ होती है, रगड़ते हैं, जैसे गाड़ी के टायर और रोड के दरमियान उनमें भी फ्रिक्शन होती है, या जब हम चलते हैं हमारे पैरों, हमारे जूतों और हमारे सड़क के दरमियान वो भी फ्रिक्शन होती है। और इसी फ्रिक्शन की ही वजह से कोई भी चीज़ सड़क पर चलती है या कोई भी इंसान रोड पर चल सकता है, या हम कागज़ पर लिख सकते हैं पेन से ड्यू टू फ्रिक्शन। और मैंने इसके टाइप्स भी पढ़ाए थे आपको कल। टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन है स्लाइडिंग फ्रिक्शन, रोलिंग फ्रिक्शन एंड स्टैटिक फ्रिक्शन। तो अब हम आज इससे आगे पढ़े और हमने इसके एडवांटेज भी पढ़े थे, इसके जो फ़ायदे हैं वो भी पढ़े थे, और इसके नुकसान क्या हैं वो भी पढ़े थे। इसके फ़ायदे ये हैं कि फ्रिक्शन की वजह से मैंने पहले ही बोला कि हम चल सकते हैं रोड पर, या हम गाड़ियाँ चलाते हैं रोड पे, या कोई भी चीज़ हो वो हम मतलब इसको उठा सकते हैं, चला सकते हैं रोड पे, ज़मीन की सतह पर, किसी भी सतह पर। और फ्रिक्शन की वजह से हम लिखते हैं, ये फ्रिक्शन होती है बिटवीन पेन एंड पेपर, तो हम कुछ लिख पाते हैं वहाँ पर। तो इसके डिसएडवांटेज ये हैं कि जो चीज़ें होती हैं वो घिसती है, मतलब वो कट जाती हैं। इसकी एक डिसएडवांटेज, इसके नुकसान ये है, जैसे हमारे जूते चल चल के फिर इसी फ्रिक्शन की वजह से ये फट जाते हैं, टायर फट जाते हैं, या जो इसकी जो फ्रिक्शन से एनर्जी जो निकली है वो भी हीट जो निकलती है वो वेस्टेज ऑफ एनर्जी होती है। तो आज पढ़ेंगे हम फ्रिक्शन जो है ये एक नेसेसरी इवल है, यानी कि ये एक ज़रूरी है, ये बुरी चीज़ है लेकिन ये ज़रूरी भी है, क्योंकि इसके नुकसानात भी हैं और इसके फ़ायदे भी हैं, इसीलिए इसको कहा गया है नेसेसरी इवल। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम जब चलते हैं रोड पे तो हम इजीली चलते हैं, क्योंकि जो ग्राउंड है वहाँ फ्रिक्शन होती है, वहाँ फ्रिक्शन निकलती है, वहाँ फ्रिक्शन होती है। इस वजह से हम जब हम चलते हैं अपने पैरों से, अपने जूते लेकर, तो हम आसानी से चलते हैं। अगर वो कम फ्रिक्शन उधर होती तो हम इस रोड पर नहीं चल सकते, हम इस ज़मीन पर नहीं चल सकते। यानी कि ये जो सिंपल एक काम है, हमें चलना है, वहाँ फ्रिक्शन ज़रूरी है। इसी तरह जब हम कोई गीली मिट्टी होती है, वो ज़मीन, या हम टाइल होते हैं हमारे घरों में, या मार्बल होते हैं, हम उसमें पानी डालेंगे तो पानी उस गीले मार्बल पर हम चलते हैं तो बहुत ही मुश्किल होता है। ये क्यों मुश्किल होता है? क्योंकि वहाँ पर कम फ्रिक्शन निकलती है, उस सरफेस से, उस सतह से कम फ्रिक्शन निकलती है, तो उन दोनों के दरमियान कम फ्रिक्शन होती है, जिस वजह से हमारा चलना मुश्किल होता है। इसी तरह हमारे जो शूज़ होते हैं, हमारे जूते जो होते हैं, उनके जो सोल्स होते हैं नीचे के हिस्से, उनमें वो नालियाँ जैसी होती है। आपने देखे होंगे कोई भी जूता प्लेन नहीं होता है नीचे से। क्यों नहीं होता है प्लेन? क्योंकि प्लेन शूज़ से हमें फ्रिक्शन नहीं होगी, तो ये जो नालियाँ जैसी होती है इनको बनाकर, इसी वजह से इस ग्राउंड में जो है, इस ज़मीन पर फ्रिक्शन होती है। तो इस फ्रिक्शन की वजह से वो उसको पकड़ के रखती है, मतलब हमारे जो जूते और रोड के दरमियान एक फ्रिक्शन होती है, वहाँ पर एक ग्रिप बन जाती है, यानी कि उसको पकड़ कर रखती है, इंसान फिसल नहीं जाता है। तो इस तरह से अगर आप देखोगे, अगर फटे शूज़ होंगे, फटे जूते होंगे, तो उस पर स्लिप हमें हो जाएगी। तो ये ग्रोज की वजह से होता है, वहाँ पर फ्रिक्शन होती है, जिसकी वजह से हमें अच्छी तरह वहाँ चल सकते हैं। इसी तरह टायर्स जो होते हैं गाड़ियों के, वहाँ पर भी उसके होते हैं ऐसे मोटे होते हैं, मोटे टायर्स के नीचे बने होते हैं वो नालियाँ जैसे, आपने देखे होंगे, मोटे मोटे मोल्डिंग करते उनको हुए होते हैं वो। तो उस वजह से उससे क्या होता है, वो फ्रिक्शन उन दोनों के दरमियान फ्रिक्शन होती है, उस वजह से तभी जो भी गाड़ी होती है वो आराम से सड़क पर चलती है, उसको कोई भी स्लिप नहीं होती है, या इधर उधर वो नहीं घूमती है। आपने देखा होगा जब टायर में कोई किसी जगह फट गया होगा, तो उस गाड़ी को चलने में बहुत मुश्किलात होती है। तो फ्रिक्शन क्या है? फ्रिक्शन दूसरी चीज़, फ्रिक्शन जब होती है तो वहाँ पर हीट प्रोड्यूस होती है, वहाँ पर गर्मी निकलती है, तो इस तरह से वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर मतलब वेस्टेज ऑफ एनर्जी होती है। आपने देखा होगा जब हम अपने हाथों को रगड़ेंगे, बीच वाले जो ये हमारे पाम होते हैं, इनको दोनों को रगड़ेंगे बहुत देर तक, तो वहाँ आपने देखा होगा वहाँ गर्मी निकलती है। तो ये होता है इस फ्रिक्शन की वजह से। या जब हम पेन से लिखेंगे कागज़ पर, तो वो भी हम, ये जो टिप होता है पेन का,
اینڈ جو پیپر ہوتا ہے ان دونوں کے بیچ میں فرکشن ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہ پاسبل ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی پیپر پہ لکھ پاتے ہیں۔ یا کوئی مشین جب چلتی ہے وہاں پر کیا نکلتی ہے، ہیٹ نکلتی ہے، تو اس ہیٹ کی کیونکہ وہاں پر فرکشن ہوتی ہے تو اس ہیٹ کی نکلنے کی وجہ سے بہت زیادہ انرجی ویسٹ ہوتی ہے، تو اسی لیے اس کو کہا گیا ہے نیسیسری ایول، کیونکہ اس کے فائدے بھی ہیں اور اس کے نقصانات بھی ہیں۔ تو فرکشن کیا ہوتا ہے، اس میں انکریز آف فرکشن، جو فرکشن جو بڑھ جاتی ہے یہ کیسے ہو جاتی ہے، کیونکہ بہت جگہوں پر فرکشن زیادہ ہوتی ہے، جیسے کہ میں نے پہلے ہی بولا کہ فرکشن جو ہے یہ ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن کچھ جگہوں پر یہ بڑھ جاتی ہے، جیسے ٹریڈڈ ٹائرز جو ہوتے ہیں جن کے وہ مولڈنگ ہوتے ہیں، بہت ہی موٹے موٹے حصے ان کو مولڈ کیا جاتا ہے، وہ ٹائرز کو جیسے بنا کے ہوتا ہے، تو وہاں پر زیادہ فرکشن دیتے ہیں تاکہ اس کی جو گرپ ہوتی ہے وہ پکڑ کے رکھے، روڈ کو ادھر ادھر نہ ہلے، وہ اسٹریٹ پاتھ میں جاتی ہے، کیونکہ وہ اس کو پکڑ رکھتی ہے اس حصے پہ جہاں پہ یہ روڈ، جہاں پہ یہ وہیکل چلتی ہے۔ یا ہمارے پیروں میں جوتے جو ہوتے ہیں ان کو بھی نیچے ہوتے ہیں، وہ نالیاں جیسی بنی ہوتی ہیں، اس سے بھی فرکشن بڑھ جاتی ہے، اور سول اینڈ گراؤنڈ کے درمیان فرکشن جو ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اس سے ہم آرام سے چل سکتے ہیں۔ یا جیولن تھروور جو ہوتے ہیں وہ اپنے جو ہینڈس پر کچھ اپنے ہاتھوں پر پاؤڈر لگاتے ہیں، رب کرتے ہیں اس کو پاؤڈر کو، تاکہ وہ جیولن ہوتی ہے ایک قسم کی ہے، یہ ایک لانگ ہوتی ہے، لمبی سی لاٹھی ایک ہوتی ہے جو پوائنٹڈ اینڈس ہوتے ہیں اس کے، یہ ہاتھ میں ہوتی ہے اس کو جیولن تھروور کو، تو یہ اس کو پکڑ کے رکھتی ہے اپنے ہاتھ کو تاکہ اس کو بٹر گرپ آ جائے، اس کی جو پکڑ ہے وہ اچھی طرح آ جائے، یہ اس رب کرتا ہے پہلے پاؤڈر ہاتھ میں۔ اسی طرح کبڈی پلیئر جو ہوتے ہیں، کبڈی کھیلنے والے ہوتے ہیں، وہ بھی اپنے ہاتھوں میں مٹی لگاتے ہیں تاکہ جب وہ کسی جو اس کا اپوزٹ کھیلنے والا ہوگا ان کو پکڑنے میں اس کو آسانی ہو جائے، اس میں کیا ہوتا ہے، اس کو بیٹر گرپ ہوتی ہے، پکڑ اچھی ہوتی ہے۔ اور ریڈکشن آف فرکشن، بہت سی جگہوں پر کم ہے ہمیں ضرورت فرکشن کی، کیونکہ وہاں پر فرکشن کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، وہاں پر نقصان ہوتا ہے فرکشن کا، تو اس وجہ سے ہم وہاں پر اس فرکشن کو کم کرنے کے لیے ہم جیسے مشینز میں ایسے پارٹس ہوتے ہیں، ہماری گاڑیوں میں ایسے پارٹس ہوتے ہیں جہاں پر فرکشن نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ فرکشن سے وہاں کی جو چیزیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، وہ کٹ جائیں گی، تو اس وجہ سے ہم وہاں پر لوبریکینٹس استعمال کرتے ہیں، چکنے والے کچھ چیزیں، جیسے یہ ہے تیل ڈالتے ہیں، یا جیسے وہ موبلیل ہوتا ہے وہ ڈالتے ہیں گاڑیوں میں، تاکہ جو وہ چکنائی ہو وہ کنٹینیو رہے اور اس میں فرکشن زیادہ نہ ہو، کیونکہ فرکشن کی وجہ سے وہاں پر جو چیزیں ہیں، وہاں پر جو پارٹس ہیں ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بہت سی مشینز میں گریفائٹ پاؤڈر یا آئل ڈالا جاتا ہے یا گریس ڈالا جاتا ہے، کیونکہ وہاں پر لبریکیشن ہو اور وہاں پر فرکشن جو ہے وہ کم ہو، وہاں پر فرکشن زیادہ نہ ہو، کیونکہ وہاں پر جو ہے فرکشن ہمارے لیے نقصان دہ ہے، ہمارے جو گاڑی کے پارٹس ہیں، کسی بھی مشینز کے پارٹس ہیں، وہاں پر ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یا ہم تھوڑے قطرے ڈالتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا گھر کے دروازوں کو ہم ڈالتے ہیں تیل کے قطرے، تاکہ وہاں پر فرکشن کم ہو جائے، کیونکہ اگر وہاں پر فرکشن زیادہ ہو گئی تو اس سے ہمارا نقصان ہوگا۔ یا جب ہم کیرم بورڈ کھیلتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کیرم جو وہ بورڈ جو ہوتا ہے اس پر ہم پہلے پاؤڈر پھینکتے ہیں، پاؤڈر کیوں پھینکتے ہیں، تاکہ وہاں پر جو فرکشن ہے وہ کم ہو جائے، وہ زیادہ بڑھے نہ، کیونکہ وہاں پر جو فرکشن ہے وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ نقصان دہ کیا مطلب، وہاں ہمارا کیرم بورڈ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا، اس لیے اس کو سکریچ لگیں گے، اس لیے ہم اس کو پہلے پاؤڈر چھڑکتے ہیں تاکہ وہاں پر جو فرکشن ہے وہ کم ہو جائے۔ تو اسی طرح فلوئڈ فرکشن، دوسرا فلوئڈ فرکشن ہو گئی وہ فرکشن جو فلوئڈس میں ہوتی ہے، جو لکوڈس ہوتے ہیں، جو بھی لکوڈس ہیں جیسے پانی ہے یا جو بھی لکوڈس آتے ہیں، دودھ ہے، تیل ہے، یہ لکوڈس میں آتے ہیں، وہاں پر بھی فرکشن ہوتی ہے۔ تو وہاں پر فرکشن کیسے ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پر فرکشن انکریز بڑھ کیسے جاتی ہے، جیسے جیسے سپیڈ بڑھ جاتی ہے اس چیز کی جو اس پر چلتا ہے، جیسے آبی جہاز ہیں یا مچھلی ہیں یا بوٹس ہیں، وہ اس پر چلتے ہیں، وہ اسی ڈیو ٹو فرکشن چلتے ہیں، تو وہاں جیسے جیسے ان چیزوں کی سپیڈ بڑھ جاتی ہے تو برابر ویسے ہی وہاں پر فرکشن انکریز ہو جاتا ہے۔
तो जो चीज़ें बनाई जाती हैं किस लिए कि ये पानी में चले, उनको स्ट्रीम लाइन शेप्स बनाया जाता है, यानी कि उनमें वो नालियाँ जैसी, नीचे से वो नालियाँ जैसी स्ट्रीम लाइन शेप बनाई जाती है ताकि उसमें फ्रिक्शन कम हो, क्योंकि जब अगर उनमें ज़्यादा फ्रिक्शन होगी तो वो रुक नहीं सकते हैं उधर पानी में। आपने देखा होगा एरोप्लेन की शेप या शिप की शेप, जो आपकी जहाज़ होता है, या बोट या बर्ड्स या फिश, आपने देखे इनकी शक्लों को आप गौर से देखो, ये स्ट्रीम लाइन शेप्स होते हैं। और स्ट्रीम लाइन शेप्स कहते हैं हम उन शेप्स को जो साइड्स जो होते हैं आगे और पीछे के साइड में होते हैं, आगे और पीछे जो होते हैं वो नुकीले होते हैं, पॉइंटेड होते हैं, और बीच में उनकी शक्ल जो होती है, शेप होती है, वो वाइड होती है, चौड़ी होती है, वहाँ पर उसको कहते हैं। आपने देखा होगा मछली को आगे और पीछे देखा होगा, उसको उसकी शक्ल कैसे होती है, और बीच में वाइड होती है, वो चौड़ी होती है। और फ्रिक्शनल फोर्स जो निकलता है किन से, फ्लूइड से, उसको कहा जाता है ड्रैग, उसका नाम है ड्रैग। जो फोर्स फ्रिक्शनल फोर्स निकलता है फ्लूइड से ये प्रोवाइड करते हैं हमें, उसको कहते हैं ड्रैग। तो जो भी पानी में बना, मतलब वो चीज़ें जो पानी में चलते हैं वो कुदरत की तरफ से भी स्ट्रीमलाइनर बनी है, और जो इंसान बनाते हैं जैसे जहाज, शिप्स, बोट्स, ये भी स्ट्रीमलाइनर बनाई जाती हैं। आगे दोनों साइड जो होते हैं, एंड पॉइंट जो होते हैं, वो पॉइंटेड होते हैं, उनके नोकीले शेप्स होते हैं। तो जो बीच वाला हिस्सा होता है वो उनका चौड़ा होता है, तो इसको कहते हैं स्ट्रीमलाइन शेप्स। तो बच्चों, इसी के साथ ये हमारा लेसन आज ख़त्म हो गया, जिसका नाम था फ्रिक्शन। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।